बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में दो बहुत अहम खबरें हैं जो कि मैंने आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहली खबर तो हुकूमती इत्तेहादियों के हवाले से है। बहुत अहम तफसीलात हैं। इमरान खान साहब की हुकूमती इत्तेहादियों के साथ मुलाकातें हुई हैं। किस तरह से हुकूमती इत्तेहादी ख़ास तौर पर MQM और काफ लीग जो कि गुज़श्ता काफ़ी दिनों से ब्लैकमेल कर रहे थे और ये कह रहे थे कि हमारे मुतालबात माने जाएं, उसके बाद ही हम मुश्तरका जो इजलास होगा उसमें जो EVM मशीन और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक देने के हवाले से बिल पेश किया जा रहा है उसमें साथ देंगे। बहुत अहम पेशरफ्त हुई है नाज़रीन। इमरान खान साहब की जानिब से बाजी एक मरतबा फिर पलट चुकी है। क्या तफसीलात है मामले की, एक तो ये शेयर आपके साथ करनी है और दूसरी बहुत बड़ी खबर है नाज़रीन, जो कि मेरे ख्याल से मौजूदा डेवलपमेंट्स इतनी ज़्यादा अहम हो रही हैं कि वो मामला आलमोस्ट दब चुका है। लेकिन आज के इस व्लॉग में वो मामला भी आपके साथ शेयर करूंगा और ये रिलेटेड है EVM मशीन के इस्तेमाल से। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से हल्का NA 133 में सबसे पहले ये खबर सामने आई थी कि ये कहा गया था कि उसमें इस्तेमाल जो है वो करके किया जाएगा ताकि एक टेस्ट जो है वो हो जाए EVM मशीन का। इस हवाले से भी बहुत ब्रेकिंग न्यूज़ है, वो भी आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहली खबर की तरफ नाज़रीन बढ़ता हूं कि काफ लीग और MQM जो इत्तेहादी हैं इनके साथ जो मुलाकात हुई है उसमें क्या हुआ है। तो नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से जब इत्तेहादियों की जानिब से ब्लैकमेल किया जा रहा था, जो कि काफ़ी अरसे से, बल्कि हर हुकूमत में इसी तरह होता आया है कि ये जो इत्तेहादी होते हैं ये इसी तरह से ब्लैकमेल करते हैं और जो अपने मुतालबात हैं वो मनवाते रहते हैं। लेकिन इमरान खान साहब जो थे वो बिल्कुल तमाम हुकूमतों से मुख्तलिफ थे। इन्हें जब ब्लैकमेल करने की कोशिश की गई तो इन्होंने वाज़े पैगाम भिजवा दिया अपने इत्तेहादियों को और अपने इत्तेहादियों से ये कहा कि या तो आप हमारे साथ होंगे या तो आप हमारे साथ नहीं होंगे। किसी तरह की भी कोई ब्लैकमेलिंग में हम आपके नहीं आने वाले। और मंडे तक का वक्त दिया गया था कि आपका क्या फैसला है। अगर आपने हमारे साथ चलना है, अगर आपने जो हम बिल पेश कर रहे हैं उसके हक में वोट देना है तो भी बताएं, नहीं देना तो भी बताएं, नो इशू। और इसी तरह से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे नाराज़ अरकान असम्बली थे उनको भी ये पैगाम पहुंचाया गया और उनसे उन्हें भी पीर तक जो है वो कहा गया कि आपने जो है वो इस्लामाबाद में ही रुकना है और आप जो है वो बिल्कुल दो नंबरी नहीं कर सकते, किसी तरह की भी ब्लैकमेलिंग में कप्तान नहीं आएगा। अब ये चीज़ जब सामने आई तो जो इत्तेहादी जमातें थी दोनों, उनकी जानिब से जो एक अग्रेसिव पोजीशन ली गई थी, दोनों बैकफुट पर हो गई हैं। और अब नाज़रीन जो मुलाकात भी हुई है इमरान खान साहब से जो इत्तेहादियों की, तो उसके बाद ये खबर सामने आई है कि इत्तेहादियों के जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो दूर हो गए। तहफ़्फ़ुज़ात दूर क्या होना, बस उनकी जो कमान थी वो खींचनी थी, क्योंकि इस हवाले से भी कुछ मुबैना इत्तलात गर्दिश की कि जाने वाला यानी कि जनरल फैज़ हमीद साहब के हवाले से कहा गया कि वो भी थोड़े बहुत एक्टिव हुए और कुछ कॉल्स वगैरह एस्टेब्लिशमेंट को जो है एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से भी इन इत्तेहादियों को गई और थोड़ा इनको खींचा गया। बहरहाल जो इत्तेहादी थे वो मान गए हैं और ये इत्तेहादी अब सपोर्ट करेंगे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को जो बिल पेश किया जा रहा है मुश्तरका पार्लियामेंट के इजलास में। अब इसमें एक और बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है कि बुध वाले दिन, जो कि मैंने अपने एक वीलॉग में ये खबर भी दी थी कि बुध वाले दिन हुकूमत की जानिब से ये इम्कान है कि वो मुश्तरका इजलास बुलाएंगे। अब ये कन्फर्म हो चुका है बुध वाले दिन 2 बजे दोपहर, आज मंगल है तो इंशाल्लाह कल 2 बजे जो इजलास है पार्लियामेंट का मुश्तरका वो बुलाया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी फुल ताकत दिखाएगी। इत्तेहादी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं, वो भी इस बिल की हमायत में वोट जो है वो करेंगे और ये एक बहुत बड़ा अपसेट होगा अपोजिशन जमातों के लिए, क्योंकि इस वक्त उन्हें कुछ भी नहीं मिल रहा कि किस जगह से वो इमरान खान साहब को पकड़ सकें। इत्तेहादियों को वरगलाने की कोशिश की गई, लेकिन इमरान खान साहब के जारहाना हिकमत अमली की वजह से और दबाव में ना आने की वजह से इत्तेहादियों को उन्होंने सीधा कर लिया है। दूसरी अहम खबर नाजरीन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से है और वो खबर ये है NA 33 में नाजरीन पहले ये इतलात सामने आई कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान NA 133 में
جو جہاں پر لاہور کا ضمنی مارکہ ہونا ہے وہاں پر EVM کی جو مشین ہے انہیں بطور ٹیسٹ جو ہے وہ استعمال کرے گا کچھ پولنگ سٹیشن پہ، اور اس سے یہ واضح بھی ہو جائے گا کہ EVM مشین کس طریقے سے کام کرتی ہے۔ آیا الیکشن کمیشن آگے جو 2023 کے انتخابات جہاں پر عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال ہو، وہاں پر ایک ٹیسٹ کے طور پر پہلے چیک کیا جائے تاکہ آگے چل کر آسانی ہو۔ سب سے پہلے تو یہ خبر سامنے آئی، یہ اطلاعات سامنے آئی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے یہ EVM مشین کا استعمال کیا جائے گا، لیکن آج ناظرین یہ خبر سامنے آئی ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ وہ ان الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا جو ہے وہ حلقہ NA 133 میں استعمال نہیں کریں گی۔ اب اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے کہ الیکشن کمیشن کا جو شروع دن سے ہی ایک سٹانس تھا کہ نہیں ہم نے تو EVM مشین کا استعمال نہیں کرنا، اور لمبی چوڑی جو ہے وہ اس کے اوپر اپنی ریزرویشنز جو تھی وہ دے دی گئی، اور پھر اس کے بعد بیچ میں راضی بھی ہو گیا، اور پھر اس کے بعد اب یہ جو چیز ہے یہ سامنے آ گئی۔ تو خیر عمران خان صاحب کی جانب سے تو یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ ایک تو اوورسیز پاکستانیوں کو جو ووٹ کا حق دینا ہے، اور دوسرے نمبر پر جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال ہے آئندہ انتخابات کے لیے کسی صورت اس سے پیچھے نہیں ہٹا جائے گا۔ ہر صورت یعنی کہ وہ آخری حد تک، اور آخری حد کیا ہوتی ہے کہ آپ کی حکومت چلی جائے، یعنی کہ وہ اس حد تک اگریسو ہے کہ حکومت جاتی ہے تو جائے، لیکن اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق بھی دیا جائے گا، اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال بھی آئندہ انتخابات میں کیا جائے گا۔ حلقہ NA 133 میں ایک سنہری موقع ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس کہ وہ وہاں پر ٹیسٹ کروائے، کیونکہ اس حلقے میں پاکستان تحریک انصاف کے جو چیمہ صاحب ہیں وہ کاغذات نامزدگی کی ان کے درست نہیں تھے، جس کی وجہ سے وہ آؤٹ ہو چکے ہیں، تو وہاں پر اب کوئی مقابلہ رہا ہی نہیں ہے۔ خالی نواز لیگ کا وہ ویسے ہی گڑھ تھا، اور اب بھی وہاں پر نواز لیگ ہی ہے۔ دوسرے نمبر پر پیپلز پارٹی تو وہاں سے پر سرے سے تھی ہی نہیں، وہاں پر اگر کوئی مقابلہ بھی کر رہا تھا تو پاکستان تحریک انصاف ہی نواز لیگ کا مقابلہ کر رہی تھی۔ تو جو ایک دھاندلی کا شور ہوگا وہ بھی ختم ہوگا، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اگر ظاہر سی بات ہے وہ آؤٹ ہو چکے ہیں الیکشن سے، ٹھیک ہے وہ اپنے کسی جو آزاد امیدوار ہوگا اس کو سپورٹ کر لیں گے، لیکن وہ جو ایک الزامات دھاندلی کے لگائے جاتے ہیں ہر انتخابات میں، کیونکہ جو مقابلہ ہے پاکستان تحریک انصاف اور نواز لیگ کا کافی زیادہ کلوز رہا ہے گزشتہ کچھ حلقوں کے جو ضمنی انتخاب رہے ہیں، جس کی وجہ سے دونوں طرف سے جو دھاندلی کے الزامات ہیں وہ لگائے جاتے رہے ہیں۔ ڈسکا الیکشن کی بھی مثال ہمارے سامنے ہے، لیکن اس الیکشن میں چونکہ اس طرح سے مقابلہ نہیں رہا تو یہ دھاندلی کے الزامات لگیں گے بھی نہیں۔ اس وجہ سے یہ ایک سنہری موقع ہے، اور الیکشن کمیشن کو اسے جو ہے وہ ضرور آزمانا چاہیے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہے وہ اس حوالے سے اب کیا ایکشن لیں گے، مزید جو بھی تفصیلات ہوتی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، اور خاص طور پر ناظرین جو کل اجلاس ہونے جا رہا ہے پارلیمنٹ کا مشترکہ، یہ بل پاس ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اپوزیشن اس وقت سکتے میں ہے کہ آخر عمران خان صاحب نے کس طرح سے اپنے اتحادیوں کو منا لیا ہے، لیکن اتحادیوں کو منانے کے باوجود بھی اگر یہ بل پاس نہیں ہوتا تو یہ بہت بڑا اپسیٹ ہوگا پاکستان تحریک انصاف یا وزیر اعظم عمران خان صاحب حکومت کے لیے۔ دیکھتے ہیں کل کیا جو ہے وہ اس حوالے سے تفصیلات سامنے آتی ہیں، آپ کو لمحہ بہ لمحہ اپڈیٹ رکھتے رہیں گے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ آج کے ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔